अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नादरीन। वो कौन सी चीज़ है जिसे खुदा ने पैदा नहीं किया? एक काफिर बादशाह ने चंद सवालात लिखकर मुसलमानों को शर्मिंदा करने के लिए ख़त मदीना भेजा। ये ख़त जब हज़रत अली अलैहिस्सलाम की बारगाह में पहुंचा तो आप भी हैरान रह गए, क्योंकि उसमें अजीब सवाल था, जैसे कि वो कौन सी चीज़ है जो खुदा के इल्म में भी नहीं। हज़रत अली ने फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, अल्लाह ताला ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अक्ल खुर्द की इस कदर अरफा व अली सलाहितों से नवाजा था कि जो मसाइल दूसरे हजरात के नज़दीक पेचीदा और लासेल समझे जाते थे, इन्हीं मसाइल को वो आसानी से हल कर देते थे। अकबर साहबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ऐसे औकात से पनाह मांगते थे कि जब कोई मुश्किल मसला पेश आ जाए और इसके हल के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मौजूद ना हों। एक दफ़ा यहूदियों की एक जमात हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आई और वो हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की इल्म और दानाई के मकाम से वाक़फ़ थे। वो नादान ये सोच कर आए थे कि अगर किसी तरीके से वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इल्मी बुनियाद पर शिकस्त दे दें तो इससे मुसलमानों को शर्मिंदगी होगी और हर तरफ हमारा डंका बजने लगेगा। इस यहूदी जमात ने यह भी मंसूबा बनाया कि हम न सिर्फ आपसे सवाल करेंगे बल्कि आपसे सवाल आपकी किताब यानी कुरान मजीद से नहीं बल्कि अपनी किताब यानी तौरात से करेंगे। इस जमात ने मन ही मन में ये सोच लिया था कि अगर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हमारी शराइत के मुताबिक तौरात से जवाब देने पर राज़ी हो भी जाते हैं तो यही हमारी जीत होगी। लेकिन कैसे? नादरीन, यहूदियों की इस जमात का मानना कुछ यूँ था कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहरहाल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक नाज़िल हुआ, तो ये बात मुमकिन नहीं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किसी सूरत तौरात के सवालों का जवाब तौरात से ही दे सकें। नादरीन, यहूदियों की जमात का सरबराह जिसका नाम रासल जालूद था, इसकी तेरे के आदत ये जमात हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आई थी। रासल जालूद बोला, ए अली, हम लोगों ने आपके इल्म का बहुत चर्चा सुना है। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम मुस्कुरा कर बोले, तो क्या इस बात की तस्दीक करने आए हो? रासल जालूद बोला, हम आपसे चंद सवालात करेंगे, आपको इन सवालों का जवाब हमारी किताब तौरात से देना होगा और अगर आपने सब के सामने हमारे सवालों के जवाब दे दिए तो हम आपको बाबुल इल्म मान लेंगे। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने मुस्कुरा के जवाब दिया, मैं फ़िलहाल इस बात से बिल्कुल गाफिल हूँ कि तुम लोग क्या सवाल करोगे और तुम क्या सोच के आए हो। अगर मैं तुम्हारे सवालों के जवाब देने में कामयाब हो गया तो क्या तुम लोग दीन इस्लाम कबूल करोगे? यहूदी इस बात पर आमादा हो गए कि अगर इनके तमाम सवालों के जवाब इन्हें तौरात से मिल गए तो वो यहूदी मज़हब छोड़कर इस्लाम कबूल कर लेंगे और ये इस बात की दलील होगी कि जिनसे आपने इल्म सीखा है वो यकीनन अल्लाह की तरफ से भेजे गए सच्चे नबी हैं। नादरीन, अब तमाम मामला तय पा चुके थे और पूरा मजमा खामोश होकर बैठ चुका था। सवालों का सिलसिला शुरू हुआ। यहूदी आलम रासल जालूद ने मजमे की जानब देखा और इल्म के तकब्बर से भरपूर लहजे में सवाल किया, ए अली, ये बताइए कि वो कौन सी चीज़ है जो खुदा के लिए नहीं है? यहूदी ये जानते थे कि मुसलमानों की किताब में दर्ज कि हर चीज़ अल्लाह के लिए है और इस बात का जवाब हज़रत अली के लिए देना नामुमकिन होगा। मजमा में बैठे तमाम अफराद सोच में डूब गए कि कायनात में कोई ऐसी चीज़ भी है जो अल्लाह के लिए ना हो। तब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बगैर किसी तवक्कुफ के फरमाया कि तुम जानना चाहते हो कि वो कौन सी चीज़ है जो अल्लाह के लिए नहीं है, तो इसका जवाब शिरक है। अल्लाह हर किस्म के शिरक से पाक है। तमाम मजमा जो बैठा सुन रहा था बेसाख्ता वाह वाह कह उठा। नादरीन, अब रासल जलूद ने दूसरा सवाल किया, ए अली, ये बताइए कि वो कौन सी चीज़ है जगह है जहाँ अल्लाह मौजूद नहीं है? हज़रत अली ने इसको फ़ौरन जवाब दिया कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। इस पर राजा जालूद बोला, इस सवाल का जवाब आप हमें हमारी किताब से दें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि क्या तुम्हारी किताब में ये नहीं लिखा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक फ़रिश्ता आया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा कि तुम कहाँ से आए हो?
ہو؟ تو اس نے جواب دیا کہ میں 7ویں آسمان سے آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں۔ اتنے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس دوسرا فرشتہ آیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ تم کہاں سے آئے ہو؟ تو اس نے جواب دیا کہ میں زمین کی 7ویں طبق سے آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پہلے فرشتے سے پوچھا 7ویں آسمان میں تمہارے قریب کون تھا؟ فرشتے نے جواب دیا میرے قریب میرا رب تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین سے آنے والے دوسرے فرشتے سے پوچھا تمہارے قریب کون تھا؟ تو اس نے جواب دیا میرے قریب میرا رب تھا۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ بلندیوں کی انتہا ہو یا گہرائیوں کی انتہا، اللہ رب العزت ہر جگہ موجود ہے۔ ناظرین، راسل جلوت اب تھوڑا گھبرا گیا تھا یہ دیکھ کر کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے سوالوں کے جواب اس کی کتاب سے ہی دے دیے تھے۔ اب اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تیسرا سوال پوچھا، اے علی یہ بتائیے وہ کون سی چیز ہے جو خدا کے قریب نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ظلم ایک ایسی چیز ہے جو میرے رب کے قریب نہیں ہے۔ ناظرین، اب راسل جالوت نے در پہ شکست کھانے کے بعد اپنے سوالوں کا زاویہ بدل لیا۔ اب اس نے علمی سوال کی بجائے تاریخی اور سائنسی سوالوں کی طرف اپنا رخ موڑ لیا اور بہت ہی تکبر بھرے انداز میں اس نے پوچھا، اے علی اس چشمے کا نام بتائیں جو زمین پر پہلی مرتبہ جاری ہوا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بولے کہ اس چشمے کو چھوڑو، پہلے یہ بتاؤں کہ تمہارے دل میں کیا ہے، اور تمہارے دل میں یہ ہے کہ وہ چشمہ بیت المقدس کی ایک چٹان کے نیچے ہے۔ راسل جالوت کے منہ سے بے ساختہ ہاں نکلا تو حضرت علی بولے کہ آج اپنی اصلاح کر لو، کیونکہ زمین پر بہنے والا پہلا چشمہ وہ نہیں جسے تم لوگ سمجھتے ہو، بلکہ زمین پر بہنے والا پہلا چشمہ وہ ہے جس سے حضرت خضر علیہ السلام نے پانی پیا، اور یہی وہ چشمہ ہے جس سے آب حیات جاری ہوا۔ ناظرین، راسل جالوت اب مزید گھبرا گیا تھا۔ اس نے اس گھبراہٹ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اور تاریخی سوال کیا، اے علی یہ بتائیے کہ وہ کون سا پتھر ہے جو آسمان سے پہلی دفعہ اتارا گیا؟ حضرت علی علیہ السلام نے جواب دینے سے پہلے ایک جملہ کہا، یقیناً تم لوگوں کے ذہنوں میں پہلا پتھر وہ ہے جو بیت المقدس میں نصب ہے، لیکن تم اس بات کو کیوں بھول جاتے ہو کہ خانہ کعبہ بیت المقدس سے کہیں پرانا ہے، اور حجر اسود اسی وقت نصب کیا گیا جب خانہ کعبہ پہلی دفعہ تعمیر ہوا تھا، اور وہی پہلا پتھر ہے۔ یہودی آپ کے جواب بات سن کر ہمت نہ کر سکے انہیں غلط قرار دیں، کیونکہ وہ ہر جواب انتہائی دلیل کے ساتھ دے رہے تھے اور ان کی اصلاح بھی کرتے جا رہے تھے۔ اب کی بار راسل جالوت نے ایک صاحب سے سوال پوچھا۔ اس نے پوچھا، یہ بتائیے وہ کون سی چیزیں ہیں جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہیں؟ حضرت علی بغیر کسی توقف کے بولے کہ تم اپنے مادہ سال پر غور کرو تو تمہیں خود ہی اس سوال کا جواب مل جائے گا۔ راسل جالوت نے پوچھا، وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا کوئی دن اگلے دن کے برابر نہیں ہوتا، اس طرح گزشتہ رات اگلی رات کے برابر نہیں ہوتی۔ یہی دو چیزیں ہیں جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہیں۔ راسل جالوت نے جواب سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اور سوال کیا کہ زندہ رہنے کی پہچان سانس لینا ہے، کیا کائنات میں کوئی چیز ایسی بھی ہے جو سانس لیتی ہے مگر زندہ نہیں؟ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ صبح جب نکلتی ہے تو سانس لیتی ہے، حالانکہ صبح کے پاس نہ روح ہے نہ جان۔ یہ سن کر وہ جلدی جلدی بولا، اچھا یہ بتائیے کہ دنیا میں کون سی جگہ ہے جہاں سورج کی کرنیں ایک دفعہ تو پڑیں لیکن دوبارہ اس جگہ کبھی سورج کی کرنیں نہیں پہنچ سکیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہاں یہ سمندر کی وہ جگہ ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم گزری تھی، اور سمندر اللہ تعالیٰ کے حکم سے دو حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا۔ بس اس قافلے کے گزرتے ہوئے سورج کی کرنیں اس جگہ ضرور پڑی تھیں، لیکن اس کے بعد سورج کی کرنیں کبھی بھی وہاں نہیں پہنچ سکیں۔ ناظرین، جواب پاتے ہی اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پھر سوال کیا کہ یہ بتائیں کہ وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو ہمیشہ غائب رہتی ہیں، اور وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو ہمیشہ حاضر رہتی ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آسمان اور زمین کی طرف دیکھو، یہ دونوں تمہیں کبھی غائب نظر نہیں آئیں گے، یہ دونوں ہمیشہ حاضر رہتے ہیں، اور موت اور زندگی کو ڈھونڈو تو تمہیں ان کے بارے میں کبھی پتہ نہیں چلے گا کہ وہ کہاں ہیں اور کب آ جاتی ہیں۔ اگلا سوال، راسل جالوت نے یہ کیا
کہ اے علی یہ بتائیے کہ وہ کون سی چیز ہے جس کا خالق خود اللہ ہے، مگر اس کے بارے میں خود سوال بھی کرتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام بولے موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک کا خالق خود اللہ ہے، اور اس عصا کے بارے میں اسی نے خود موسیٰ علیہ السلام سے سوال بھی کیا اور پوچھا کہ موسیٰ یہ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ پھر اس نے اگلا سوال کیا کہ بیت اللہ کا طواف تو ذی حیات کرتے ہیں، لیکن اس بے جان چیزیں کے بارے میں بتائیں جن نے بیت اللہ کا طواف کیا۔ حضرت علی کرم اللہ الوجہ الکریم بلا توقف بولے کہ کشتی نوح ایک ایسی بے جان چیز ہے جو طوفان کے دوران اس مقام پر پہنچی جہاں بیت اللہ ہے، تو اس نے اس کے گرد 7 چکر لگائے۔ اس نے باب العلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کئی سوال کیے اور تمام کے جواب آپ نے بالکل ٹھیک بتائے تو اکثر بتا دیے۔ تو مجمع میں بیٹھے ہوئے ایک یہودی بولا کہ حضرت دنیا میں ہر شخص سوچ دیتا ہے، لیکن آپ تو ہر سوال کا جواب بلا توقف دے رہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سوال کے بدلے اس یہودی سے ایک سوال کیا، بتاؤ تمہارے ہاتھ میں کتنی انگلیاں ہیں؟ اس نے فوراً جواب دیا 5۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تو نے بھی تو فوراً میرے سوال کا جواب دے دیا۔ اس یہودی نے کہا یا علی یہ کیسی بات ہوئی، مجھے معلوم ہے کہ میرے ہاتھ میں 5 انگلیاں ہیں۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکراتے ہوئے کہا مجھے بھی یہ سارے علم ایسے ہی معلوم ہیں جیسے تجھے یہ معلوم ہے کہ تیرے ہاتھ میں 5 انگلیاں ہیں۔ یہودی نادان نہیں جانتے تھے کہ باب العلم کے پاس کائنات کے رازوں کا علم ہے، لیکن جب انہیں تمام سوالوں کے جواب ٹھیک مل گئے تو رئیس جلوس سمیت تمام گروہ نے کلمہ پڑھا اور اس سب کے سب دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ مناقب علی میں علامہ ابن جوزی لکھتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلافت کے مسند پر بیٹھے تو انہوں نے یہ بات کس وقت کہی تھی کہ میں اس مشکل وقت سے اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں جس کے حل کرنے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے پاس موجود نہ ہوں۔ اس کے جواب میں علامہ صاحب خود ہی لکھتے ہیں کہ ایک دفعہ کیسر روم نے چند سوالات لکھ کر مسلمانوں کے خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجے۔ سوال ایسے تھے کہ جن کا جواب روم میں بھی کسی کے پاس نہ تھا۔ ان سوالات کا مقصد مسلمانوں کو شرمندہ کرنا تھا تاکہ مسلمان اپنے دین سے متنافر ہو جائیں۔ چنانچہ مسجد نبوی میں عظیم صحابیوں کی محفل جمی ہوئی تھی کہ کیسر روم کا قاصد آیا اور خط پڑھنا شروع کیا۔ خط کی تحریر کچھ یوں تھی کہ بادشاہ روم نے لکھا تھا کہ یہ خط ہے بادشاہ روم کیسر بنی اصغر کا وقت خلیفہ حضرت عمر کی طرف کہ میں نے جو سوال لکھے ہیں مجھے ان سب کے جواب بات بتا دیجیے۔ نمبر 1 وہ کون سی چیز ہے جس کو خدا نے تخلیق نہیں کیا؟ نمبر 2 کون سی چیز ہے جو خدا کے علم میں نہیں؟ نمبر 3 وہ کون سی چیز ہے جو اللہ تعالیٰ کے پاس نہیں؟ وہ کون سی چیز ہے جس کے سب بال ہی بال ہیں؟ وہ کون سی چیز ہے جس کا صرف منہ ہی منہ ہے؟ وہ کون سی چیز ہے جس کے صرف پاؤں ہی پاؤں ہیں؟ اور وہ کون سی چیز ہے جس کی صرف آنکھیں ہی آنکھیں ہیں؟ وہ کون سا بندہ ہے جس کا خاندان نہیں؟ وہ کون سی چیز ہے جو شکم مادر میں نہیں؟ وہ کون سی بے جان چیز ہے جو سانس لے سکتی ہے؟ وہ کون سی بے جان چیز ہے جو سانس نہیں لے سکتی؟ ناقوس کی آواز کا معنی کیا ہے؟ وہ کون سی چیز ہے جس میں ایک مرتبہ پرواز کی؟ وہ کون سی چیز ہے جس پر صرف ایک بار سورج چمکا؟ وہ کون سا درخت ہے جس کے سایہ کو تیز رفتار سوار 100 سال دوڑ کر بھی عبور نہیں کر سکتا؟ وہ کون سا درخت ہے جو دھوپ اور پانی کا محتاج نہیں؟ دنیا میں اس کی مثال کیا ہے؟ جنت کے برتن جن میں مختلف قسم کے کھانے ہوتے ہیں، جنتی لوگ ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ دنیا میں اس کی مثال کس طرح کی ہے؟ جنت کے سیب سے حوریں برآمد ہوں گی لیکن ان میں ذرہ بر کمی بھی واقع نہیں ہوگی۔ دنیا میں اس کی مثال کیا ہے؟ جنت کی چابیاں کیا ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط پڑھتے ہی فرمایا کہ اس کا جواب تو صرف برادر رسول باب العلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے سکتے ہیں۔ چنانچہ خط ان کی طرف بڑھا دیا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
माँ बाद तेरा ख़त वसूल हुआ, मैंने अपने रब और अपने प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से आपको इन सवालात के जवाब दे रहा हूँ। वो चीज़ जो मखलूक नहीं, वो खुद खुदा है कि जिसको अल्लाह ने पैदा ही नहीं किया। वो चीज़ जिसका अल्लाह ताला से कोई ताल्लुक़ नहीं, वो ये बात है कि अल्लाह ताला का फ़लाँ बेटा है। हालांकि खुदा वाहिद है, खुदा ना किसी की औलाद और ना खुदा की कोई औलाद है। वो चीज़ जो अल्लाह ताला के पास नहीं, वो जुल्म है। अल्लाह ताला का फरमान है कि खुदा अपने बंदों पर कभी जुल्म नहीं करता। वो चीज़ जो सिर्फ बाल ही बाल है, वो हवा। वो चीज़ जिसका सिर्फ मुंह ही मुंह है, वो आग। और वो चीज़ जिसके सिर्फ पाँव ही पाँव है, वो पानी। वो चीज़ जिसकी सिर्फ आँख ही आँखें हैं, वो सूरज। वो शख्स जिसका कोई ख़ानदान नहीं, वो सिर्फ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है। वो चीज़ जो शिकवे मादर में नहीं रही। 5 ये कि नंबर 1 हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, नंबर 2 हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम, नंबर 3 हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का दुम्बा, नंबर 4 हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, और नंबर 5 हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की उठनी। वो बेजान चीज़ जो सांस लेती है, वो सुबह है। नाकूस की आवाज़ के मानी ये है, हक है, हक। ठहरो ठहरो, खुदा आदिल है और वो सच्चा है। कोह तूर पर वो परिंदा जिसने एक मरतबा परवाज़ की थी दरिया नील की सरजमीन पर। सूरज एक बार चमका था जिस जगह पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना आसा मुबारक मार कर रास्ता बनाया था। वो दरख्त जिसको मैं अगर तेज़ रफ्तार के साथ भी चलूँ तो 100 साल तक भी पार नहीं कर सकता। वो शजर तौबा का दरख्त है जिसकी शाख जन्नत के हर महल में जाती है। दुनिया में इसकी मिसाल सूरज है कि जिसकी गर्दन हर घर में पहुँचती है और रोशन हो जाती है। वो दरख्त जो पानी के बगैर उगाया था, वो दरख्त है जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए उगाया गया था। अल्लाह आली ने अरशाद फरमाया, हम अपने प्यारे हबीब के लिए कद्दू की बेल उगाते हैं। जन्नत के बर्तन में बेशुमार किस्म के इनामात होंगे, वो एक दूसरे से अलग अलग होंगे। इनकी मिसाल हम दुनिया में मुर्गी के अंडे की ले सकते हैं कि जिसमें सफ़ेद और जर्द दोनों पानी शामिल होते हैं, लेकिन एक दूसरे से मिलते नहीं। जन्नत में जो सेब अता किया जाएगा, इससे हूर बरामद होगी। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे कि सेब से कीड़ा बाहर निकलता है, लेकिन इसमें कमी वाक़ई नहीं होती। वो चीज़ जो दुनिया में सब के लिए बराबर है, चाहे वो मोमिन हो या काफर, लेकिन आखिरत में वो सिर्फ़ और सिर्फ मोमिन को अता की जाएगी। वो खजूर का मेवा है जिसे आखिरत में सिर्फ मोमिन ही खा सकेगा, जबकि दुनिया में ऐसे मोमिन और काफर दोनों यकसा इस्तेमाल कर सकते हैं। जन्नत की चाबियाँ कलमा तौहीद है। इब्ने मसीह ने मरवी है कि ख़त बादशाह रूम को मिला तो इसने ख़त को पढ़ कर कहा कि मेरे सवालात के जवाब सिर्फ़ और सिर्फ ख़ानदान रसूल से ही मिल सकते थे। फिर दरियाफ्त किया कि ये जवाब किस आला हस्ती ने दिए हैं। चर्ची ने जवाब दिया कि इन सवालात के जवाबात मौला अली इब्ने अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिसको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म का दरवाज़ा कहा है, इस शख्सियत ने यह जवाब दिया। ये ख़त पढ़ने के बाद कैसर रूम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ख़त लिखा कि मुझे आपका अरसाल किया हुआ ख़त मिल गया है। वो पढ़कर मुझे यकीन हो गया कि आप अहले बैत हैं और रिसालत का कीमती ख़जाना है। आप ही हकीकी शुजाअत और इल्म के वारिस हैं। कैसर रूम ने अपने दूसरे ख़त में लिखा कि मेरी ये ख्वाहिश है कि आप मुझे मज़हब और दीन की मज़ीद मालूमात भेजें। मैं ख़ास तौर पर रूह की वजाहत चाहता हूँ, जिसका जिक्र खुदा ताला ने अपनी किताब कुरान मजीद में किया है कि ए नबी, लोग रूह के बारे में तुझसे पूछते हैं, तुम इन्हें बता दो कि रूह मेरे परवरदिगार का अमर है। ये रूह क्या चीज़ है? मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जवाबन ख़त में ये लिखा कि मैं बाद रूह एक नूरानी नुक्ता है और एक गैर मरई मखलूक है जिसको अल्लाह ने अपनी कुदरत का मला से पैदा फरमाया और अपने ख़ास खजाना से निकाल कर अपनी मलकियत में रखा हुआ है। और यही रूह ही असल में हर चीज़ का सबब ज़िंदगी है। और हर रूह जानदार के पास एक वक़्त मुकर्रर तक अमानत है। जब इसकी मुद्दत मुकम्मल हो जाती है तो खुदा इसे वापस अपने पास बुला लेता है। अल्लाह पाक हमें बेहतर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हमें ईमान की दौलत से माला माल करे। आमीन। नाज़रीन, कमेंट बॉक्स में अल्लाह के 99 नामों